अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाली मोहम्मद। आज इस वीडियो के ज़रिए एलएलबी के वो तमाम स्टूडेंट्स जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं लॉ ऑफ इक्विटी के हवाले से, तो लॉ ऑफ इक्विटी एंड स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के हवाले से जनाब अल्लाह आज मैं डेफिनेशन इस वीडियो में शेयर करूँगा। इसमें आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर हो जाएगा कि इसकी ज़रूरत क्यों थी, इसकी खासियत के हवाले से और दीगर अवामत के हवाले से। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। इससे कबल आप सबसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस लाजम करें ताकि इस तरह की मज़ीद जो आपकी एजुकेशनल रिलेटेड वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। और आप सबसे गुजारिश है कि जनाब मोहतरम नमाज अल कुरान दुरूद पाक लाजम पढ़ें। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। एग्ज़ाम में आप जनाब आला डेफिनेशन ऑफ इक्विटी का ये जो पैराग्राफ मैं इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ, आप इसको राइट डाउन कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स दिलवाने के हवाले से बहुत अहम किरदार अदा करेगा। और इस वीडियो में आप सभी के साथ मैं इंग्लिश एंड उर्दू बोथ ऑफ द लैंग्वेज में एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि डेफिनेशन ऑफ लॉ इक्विटी है क्या। और आपको इस चैनल के बाद इस वीडियो के बाद आपका बड़ा कंसेप्ट जो है लॉ ऑफ इक्विटी का क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आप जो हैं खुद से भी अगर कुछ लिखना चाहेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों के पास वो कंसेप्ट जो है इसका लॉ ऑफ इक्विटी का वो इंशाल्लाह आ जाएगा। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि जनाब मोहतरम एक नोटबुक आप अपने पास रख लें और इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू को राइट डाउन कर लें, और ये चीज़ें आपके बहुत काम आएंगी। अगर किसी को कोई पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा हो तो वीडियो पे कमेंट लाजमी करें। इंशाल्लाह जहाँ तक हो सका मुझ तक जो पॉइंट ऑफ व्यू पहुँचेंगे इंशाल्लाह आप सबके साथ वो पॉइंट ऑफ व्यू जो एजुकेशनल होगा इंशाल्लाह शेयर किया जाएगा। तो सबसे पहले आप जो है अपनी जो लीगल जो लैंग्वेज है, ठीक है, इसको क्लियर करें। ड्राफ्ट, लीगल ड्राफ्ट जिसको हम कहते हैं, ताकि आप जो है वकालत को पढ़ना, लिखना और सीखना समझ सकें। इंग्लिश लैंग्वेज को इम्प्रूव करें ताकि आप लोग का मेन कंसेप्ट जो है वो क्लियर रहे। तो चलते हैं डेफिनेशन ऑफ इक्विटी की तरफ। लिटरली इक्विटी मींस फेयरनेस, इम्पार्शियलिटी एंड अपराइटनेस। जो ये डेफिनेशन है इसके मुताबिक लघवी तौर पर अगर देखा जाए, इक्विटी से मुराद था कि जनाब साफ़ सुथरा एक इंसाफ फराहम कर देने वाला सांचा, यानी गैर जामदारी और ईमानदारी से हकीकी तकाज़ों को पूरा करना। जैसे कहते हैं ना कि साफ साफ बताओ कि तो क्या वजह थी, यानी किसी चीज़ की बिल्कुल क्लियरनेस के लिए एक जो इम्पोर्टेंट फैक्ट होता है जिसे हम कहते हैं राइट ऑफ व्यू, इस हवाले से। और इसमें नेक्स्ट में लिख रहा है कि लीगली इट कैन बी डिफाइंड एज अ सेट ऑफ लीगल प्रिंसिपल विच सप्लीमेंट स्ट्रिक्ट रूल्स ऑफ लॉ वेयर देयर एप्लीकेशन ऑपरेट हर्शली और कैन बी डिफाइंड एज अ प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस। कानूनी तौर पर इसकी तारीफ़ कानूनी असूलों के एक सेट के तौर पर की जा सकती है जो कि कानून के सख्त क़वायद की खामी को दूर करने के लिए मदद करता है। जहाँ पर कानून सख्त क़वायद का इतलाक़ सख्ती से असर पजीर होता है। यहाँ पर जो है नेचुरल जस्टिस सिस्टम के हवाले से जनाब आला बात की जा रही है कि जनाब मोहतरम अगर किसी चीज़ को लागू करना है तो सबसे पहले क्या होगा, स्ट्रिक्ट रूल। पहले तो स्ट्रिक्ट रूल होना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ पे स्ट्रिक्ट रूल है कि कानून सबके लिए बराबर है और जो भी फैसला होगा सबको जो है इसी कानून के मुताबिक रहना होगा, और कानून के मुताबिक जो रूल्स रेगुलेशन है इसी पर इम्प्लीमेंट होगा, और हर शख्स उस ऑर्डर का जनाब आला जो है वो मानने वाला होगा और उस पर अमल दरामद करवाया जाएगा। और जनाब आला इस पर सख्ती से नोटिस लिया जाएगा कि अगर शख्स कोई इससे नुरूगर्दानी करता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, यहाँ पर जो स्ट्रिक्ट रूल्स के हवाले से इन लोगों ने एक्सप्लेन करने के हवाले से मामलों को देखा। अब नेक्स्ट में विच आर्गुमेंट्स रूल्स ऑफ लॉ वेयर इज लॉ द टेक्निकल और कैन बी डिफाइंड एज फिक्स्ड रूल ऑफ लॉ। यहाँ इसमें देखें कि सीधी सी बात है, इसकी तारीफ फितरी इंसाफ के असूल के तौर पर की जा सकती है जो कानून के क़वायद में इजाफा करता है। जहाँ पर कानून नाकाफ़ी है, यानी जहाँ पे बेलचकी और तकनीक होता है, यानी इसी की तारीफ़ की कानून के मुकर्रर शुदा क़वायद के तौर पर की जा सकती है। मीन टू से कि यहाँ पर देखा जाए तो इन्होंने कहा कि जो फितरी इंसाफ के तकाज़े हैं उसको हकीकी अमली जमा पहनाया जाए, और यही इम्पोर्टेंस थी, इसकी अहमियत थी और ज़रूरत थी एक जस्टिस सिस्टम को, जो कि इंग्लिस्तान के जनाब जस्टिस सिस्टम के हवाले से जो डिफेक्ट्स थे उनको क्लियर करने के हवाले से। क्योंकि सारे तो इंसाफ के तकाज़े कॉमन लॉ के ज़रिए तो पूरे नहीं किए जा सकते थे, कुछ चीज़ें हटकर भी होती हैं और उनके लिए हटकर फैसले करना भी इम्पोर्टेंट था। खामियों को दूर करने के लिए इसकी ज़रूरत और अहमियत को जांचा गया। ज़ाहिर है कि जब एक फील्ड में आप लोग प्रैक्टिस करते हैं देन आप बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हैं कि ये पॉइंट ऑफ व्यू है, और इन पॉइंट ऑफ व्यू को इस जो है लॉ के मुताबिक जो है मुकम्मल नहीं किया जा सकता।
ہاں ملتا جلتا کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن مکمل جو ایک فیصلہ جو بالکل رعایا کے حق میں ہو یا انصاف کے تقاضے مکمل کرتا ہو وہ پرفیکٹ نہیں ہوگا. یعنی سیدھی سی بات ہے کہ سیٹسفیکشن جو ہے وہ موسٹ امپورٹنٹ ہے. آپ کسی شخص کا کورٹ میں کیس ہو جائیداد کا، آپ اس کا جناب جو فیصلہ کریں اور بعد میں آپ کو ہی پتہ لگے کہ اس میں ایک لچک جو رکھی گئی ہے وہ غیر قانونی ہے، یا اس لچک کو رکھنا ضروری تھا، یا اس لچک کی امپورٹنس کے حوالے سے یا کسی دوسرے کوئی فیکٹس کو جناب اعلیٰ کو درگزر نہ کیا گیا، ان چیزوں کو جناب اعلیٰ مکمل کرنے کے حوالے سے یہ جو ہے ایکٹیویٹی سامنے آئی. سم آف ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ پرانے وقتوں میں کچھ لوگ اگر آپس میں بیٹھ کے کوئی ایگریمنٹ کرتے تھے تو اس وقت پڑھائی لکھائی تو میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایگریمنٹ کہاں ہوتے تھے، زبانی کلامی باتیں ہوتی تھی. سم آف دا پیپل جو ہے نا پھر زبانی کلامی بات کرتے تھے اور بعد میں پھر وہ مکر بھی جاتے تھے. تو پھر جب وہ انصاف کے تقاضوں کے لیے آگے بڑھتے تھے، کیونکہ کوئی گواہ نہیں ہوتا تھا، آپسی بیٹھ کے باتیں ہوتی تھیں جس پر جو ہے تقاضے پورے نہیں ہوتے، تو پھر ایک بہترین عمل کو جانچ پڑتال کو عمل میں لانے کے لیے پھر آرگومنٹس اور فیکٹس اور جناب اعلیٰ جو اسپیکسفی ریلیف ایکٹ کے حوالے سے کہ بھئی کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے، ایک چھان بین تو کی جائے نا جس پر یہ شخص جو اتنا بلبلا رہا ہے. تو یہ پوائنٹ آف ویو سامنے آئے پھر بعد میں نا، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یورپ والی سائٹس پر جو ہے کسی بھی کیس کو بڑی باریکی سے دیکھا جاتا ہے اور اس کے ایک معمولی سے سسپیکٹ کو جناب اعلیٰ ایویڈنس میں کنورٹ کر لیا جاتا ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ انویسٹیگیشن. اور انویسٹیگیشن کیسے ہوتی ہے؟ قانون کے تقاضوں اور اس میں کچھ لچک. اور سم آف ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ کوئی شخص کسی کو شک کی بنا پہ پکڑتا ہے، اس کو لاتا ہے، تفتیش کرتا ہے اور بعد ازاں اس کو چھوڑ دیتا ہے اور اس پر نظر رکھتا ہے. کیوں؟ اس کو ڈاؤٹ تھا، لیکن اس کو جناب مکمل طور پر اس کے خلاف پروف نہیں تھا. اب وہ پروف حاصل کرنے کے لیے کیا کرتا ہے؟ اس کا پیچھا کرتا ہے. تو ہوتا ہے کیا؟ آفٹر سم ٹائم وہ مسٹیک کرتا ہے، جس کی وجہ سے جناب اعلیٰ قانون کے رکھوالے اس پر جو ہے اپنی جو ہے گرفت مضبوط کر لیتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں سمجھنے کے لیے، اور یہی ضرورت تھی ایکویٹی کی، اس میں کوئی لچک کے حوالے سے، اور ایسی لچک جو انصاف کے تقاضوں کے عین مطابق ہو. نیکسٹ پیج میں دیکھیے، اس میں لکھا جی وچ الاؤ جج ٹو یوز دیئر ڈسکریشن اینڈ پرووائڈ جسٹس اکارڈنگ ٹو نیچرل لا. اب یہاں پر کیا تھا کہ جناب اعلیٰ مقررہ شدہ قواعد کے طور پر جو جناب اعلیٰ تعریف اس کی یہی ہے کہ لچکی اور تکنیکی اس کا ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے، اس میں کوئی جناب لچک ہو، تکنیک ہو، سارے معاملات ہو، جو ججوں کو اپنی صوبہ دیدگی استعمال کرنے، یعنی جو ججوں کے پاس اختیارات ہیں ان کو استعمال کرنے اور فطری قانون کے مطابق انصاف فراہم کرنے کی اجازت دیتے ہیں. جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ کورٹ میں ہمیشہ ایک ڈیفینڈر ہوتا ہے اور وہ اپنے سارے آرگومنٹ پیش کرتا ہے، اور جناب نیکسٹ جو اس کے سامنے جس پر الزام کیے جاتے ہیں وہ اپنے جناب انصاف کے تقاضوں کے لیے جو ہے اپنے آرگومنٹ پیش کرتا ہے. تو یہ سب چیزیں کراس ویریفیکیشنس اور دیگر پوائنٹ آف ویو معمولی سے معمولی فیکٹ بھی جو ہے کیس کی صورت بدلنے میں بڑا اہم کردار کرتا ہے. اور سم آف ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا عدالت میں کوئی کیس رننگ میں ہو اور بعض دفعہ ایسا لگتا ہے کہ کیس وائنڈ اپ ہونے جا رہا ہے، لیکن جب آرگومنٹس اور کراس سیکشن ہوتا ہے اور باتوں کی بنا پر کچھ چیزیں ایسے سامنے آتی ہیں جو ڈاؤٹ فل ہوتی ہیں، تب آپ کے ججز کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ جناب ان فیکٹس کی نظر کو دیکھتے ہوئے جناب محترم جو ہے ایک اور جو ہے نا وہ ایک تاریخ ہونی چاہیے جس پر مبنی مزید ایسے گفتگو جو حقیقی عملی پہلو سے جو ہے نا وہ دوسروں کو جناب اعلیٰ ایک ایسا پوائنٹ کا مرکز ملے جس سے ہم پریسیڈنٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سابقہ ججز کے فیصلوں پر نظر ثانی ہو، وہ ڈائریکشن کو یوز کرتے ہیں اور اسی ڈائریکشن کی بیس پر ہم لوگ کیس کی گراؤنڈ پیش کرتے ہیں اور جناب اعلیٰ اس پہ مزید جو ہے وہ کیس کو جناب اعلیٰ سامنے رکھتے ہوئے مزید آرگومنٹ پیش کرتے ہوئے اس سے بینیفیشری پوائنٹ آف ویو کو حاصل کرتے ہیں. تو سیم لائک یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اور اسی چیز کے حوالے سے تھوڑی سی لچک جو ججز کی جانب سے ہوتی ہے کہ اس پر آرگومنٹ پیش کیے جائیں یا اس پر مزید جو ہے وہ تحقیق کی جائے، اور یہ ساری چیزیں نا تو اسے ہم اسپیکسفی ریلیف کو ایک پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں. پاکستان میں بھی اس کا بڑا اچھا سکوپ ہے. اگر کوئی شخص کسی بھی اس طرح کے معاملے کو پیش اپ کرتا ہے اور اس کے پاس جناب اعلیٰ اس طرح کے کلو ہوتا ہے جو یہ ثابت کرتا ہے کہ بات میں کچھ جول ضرور ہے لیکن وقتی طور پر ثبوت نہیں ہے، لیکن ثبوت حاصل کرنے کے لیے وقت دیا جا سکتا ہے، تو یہ پاسبل